Assalamu alaikum students, I am Usman Altaf and our today topic is 3 key issues affecting global trade right now. जैसा कि हम जानते हैं कि global trade has become the most important phenomena of modern day globalization. आज हम जिस दौर से गुजर रहे हैं इसमें जो global trade है, जो international trade है, वो पहले से कहीं ज्यादा effectively जो है वो स्ट्रीम लाइन के ऊपर है और all the countries have been interconnected with each other because of their trading relationships. दुनिया के तमाम जो ममालिक हैं वो एक दूसरे के साथ ट्रेड रिलेशनशिप के हवाले से इंटरकनेक्टेड हैं. बट स्टिल देयर आर सो मेनी प्रॉब्लम्स विच आर स्टिल देयर इन द स्टडी ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस एंड स्पेसिफिकली इन द स्टडी ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड. इंटरनेशनल ट्रेड के हवाले से, बैन अवी तिजारत के हवाले से अभी भी बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जिनको सॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी है. These issues are creating problems and making things more difficult for supply chain around the world to function at optimal levels. के जो supply chains होती हैं जो पूरी दुनिया के अंदर ट्रेड का मकसद यही है, imports and exports, all those commodities and all those goods which have not been produced within the country. Most of the times countries often order those things to other countries in terms of their imports. कि वो लोग जो वो ममालिक जिनके पास अपनी कुछ कमोडिटीज नहीं होती, कुछ गुड्स नहीं होती, जैसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, जैसे आपके आर्म्स हैं, आर्म्स डील भी होती हैं और बहुत सारी चीजें जिनको हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं. तो उस सप्लाई चेन में बहुत सारी रुकावटें जो है वो हमें आज के दौर में देखने को मिलती हैं. अब वो कौन कौन से 3 इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं जिसकी वजह से इंटरनेशनल ट्रेड में जो है वो हर्डल्स क्रिएट हो रही हैं, रुकावटें पैदा हो रही हैं और किस तरीके से इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो मुश्किलात का शिकार है. तो सबसे पहले है जी राइजिंग टैरिफ्स. टैरिफ्स क्या हैं? सबसे पहले हम इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे. टैरिफ से मुराद एक ऐसा टैक्स है जो कि जो एक्सपोर्टिंग कंट्री होता है अपनी गुड्स को, अपनी जो प्रोडक्ट्स होती हैं उनको किसी दूसरे मुल्क में जब सेल करने के लिए दूसरे ममालिक की मार्केट में लेकर के जाता है तो वहाँ की जो होस्ट गवर्नमेंट होती है तो वो गवर्नमेंट उसके ऊपर वो टैरिफ्स जो है वो इम्पोज करती है, वो टैक्स इम्पोज करती है जिसे हम ऑफ कोर्स उस टैक्स को टैरिफ्स कहते हैं. यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका हैज बीन द लार्जेस्ट इकोनॉमी इन दिस वर्ल्ड टुडे. आजकल जो है वो अमेरिका जो है वो दुनिया की सबसे बड़ी माशी ताकत है, इकोनॉमिक पावर है. तो उसमें जो प्रेसिडेंट ट्रंप का जो दौर है, जो मौजूदा गवर्नमेंट है, इसने बहुत सारे जो है वो टैरिफ रेट्स जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ा दिए हैं, खासतौर के ऊपर चाइनीज प्रोडक्ट्स के ऊपर जो है 10 to 25% जो डोनाल्ड ट्रंप की गवर्नमेंट का और डोनाल्ड ट्रंप की जो एडमिनिस्ट्रेशन है अमेरिकन स्टेट लेवल के ऊपर जो है इनके ऊपर टैरिफ्स बढ़ा दिए गए हैं चाइनीज प्रोडक्शंस के ऊपर, चाइनीज प्रोडक्ट्स के ऊपर. चाइना की जो मसनूआत हैं, चाइना की जो गुड्स हैं उनके ऊपर अपनी मार्केट को इस्तेमाल करने के लिए जो टैरिफ रेट्स हैं वो 10 to 25% जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ा दिए गए हैं, जो कि यकीनन बहुत ज्यादा है. 10% to 25% आर ह्यूज परसेंटेज इज अ ह्यूज परसेंटेज के जिससे जो है वो गुड्स जो है चाइना को जो है इससे ज्यादा टैरिफ पे करना पड़ता है. अब वो कौन कौन सी चीजें हैं? जैसे गुड्स इंक्लूड सोलर पैनल, स्टील, एल्यूमिनियम एंड मैनी अदर्स. बहुत सारे आइटम्स होते हैं जो बड़े ममालिक आपस में इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं. तो चाइना जो है एक बहुत बड़ी एक मार्केट भी है, इन इटसेल्फ इज अ ह्यूज मार्केट. और मार्केट होने के साथ साथ चाइना जो है वो इन तमाम चीजों का लार्जेस्ट, वन ऑफ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी है जो इन चीजों को प्रोड्यूस करता है. इन रिस्पॉन्स टू दीज टैरिफ्स, जैसे कि अमेरिका ने जो है वो चाइना की प्रोडक्ट्स के ऊपर टैरिफ प्राइसेस जो है वो हाई कर दिए हैं, टैक्स हाई कर दिया है. तो उसके जवाब में इट्स अ टिट फॉर टैट पॉलिसी फ्रॉम चाइना एज वेल. चाइना ने भी अपनी जो प्रोडक्ट्स, जो अमेरिका की प्रोडक्ट्स हैं जो चाइना की मार्केट में सेल होती हैं, चाइना की मार्केट में कंज्यूम होती हैं, तो उनका टैरिफ भी बढ़ा दिया. ऑल्दो देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन द increased tariff of China and America, still American tariff is much higher as compared to the Chinese tariff. कि अमेरिका ने जो टैरिफ लगाया है वो चाइनीज टैरिफ से फिर भी कहीं ज्यादा है. तो इस चीज को काउंटर करने के लिए ये जो एक ट्रेड वॉर की सिचुएशन है बिटवीन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड चाइना, तो इस सिचुएशन को रूल आउट करने के लिए और इस ट्रेड वॉर विच इज समथिंग लाइक अ ट्रेड वॉर बिटवीन अमेरिका एंड चाइना, तो इसको जो है वो इस वॉर में अपना पलड़ा भारी रखने के लिए, अपना स्टेक ज्यादा रखने के लिए चाइना ने बहुत सारी अमेरिकन प्रोडक्ट्स को चाइना में आने से बैन भी किया हुआ है ताकि अमेरिका को नुकसान पहुंचे. और ये जो ट्रेड वॉर है, एक अनअनाउंस्ड ट्रेड वॉर है बिटवीन चाइना एंड अमेरिका, इसको जीता जा सके तो चाइना की तरफ से ये स्ट्रेटेजी है. तो इस हवाले से अब चाइना एंड अमेरिका बोथ आर द लार्जेस्ट इकोनॉमीज. अमेरिका के बाद दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी जो है वो लेटेस्ट जो ग्रोइंग इकोनॉमी है
فاسٹسٹ گروئنگ اکانومی ہے وہ چائنا کی ہے. تو ان دونوں کنٹریز کے درمیان جو ایک ٹگ آف وار ہے یا ٹریڈ وار ہے, اس ٹریڈ وار کا نقصان جو ہے وہ ظاہر ہے دنیا کے باقی ممالک پر بھی پڑتا ہے, کیونکہ یہ دونوں جو ہے لارجسٹ اکانومی ہیں. تو ون آف دا بگیسٹ تھریٹ ٹو انٹرنیشنل ٹریڈ از دا وار آف ٹریڈ, ٹیرف وار بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, جو امریکہ اور چائنا کے درمیان چل رہی ہے. اس کے بعد ہے جی انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ اینڈ کاؤنٹر فیٹنگ. اچھا یہ جو ایشو ہے انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ, یہ ہے کیا, اس کے بارے میں پہلے آپ کو کلیئر کر دوں, تاکہ ڈیفائن کر دوں, تاکہ آپ کو باقی کی جو اس کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ سمجھنے میں آسانی ہو. انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ سے مراد یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ایک ملک اپنی سائبر ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے جو ہے کسی دوسرے ملک کے بلو پرنٹس, کسی دوسرے ملک کے ٹریڈ سیکرٹس جو ہوتے ہیں, جو ان کی جو مینوفیکچرنگ پروڈکٹس ہوتی ہیں, ان کے ڈیزائنز, ان کے بلو پرنٹس, ان کے اسکیچ یا ان کے جو ٹریڈ سیکرٹس ہوتے ہیں, وہ سائبر ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے جب وہ چرا لیتا ہے اور پھر ان جس ملک کی یہ چیزیں ہوتی ہیں, جس ملک کی یہ پروڈکٹس ہوتی ہیں, ان کے مارکیٹ میں لانے سے پہلے خود ہی اسی چیز کو کسی دوسرے نام سے مارکیٹ میں لے آ کر کے پروفٹ جب کماتا ہے تو اسے ہم جو ہے وہ انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ کہتے ہیں. تو ونس اگین اٹس اے کو انسیڈنٹ کہ امریکہ اور چائنا ہی اس میں جو ہے وہ ملوث ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے کئی بار جو ہے ہی ہیز اکیوزڈ چائنا فار ڈوئنگ آل دیز تھنگس, دیز اسٹوپڈ تھنگس. جو پریزیڈنٹ ٹرمپ ہے انہوں نے چائنا پہ کئی دفعہ الزام لگایا ہے کہ چائنا نے جو ہے وہ اپنے سائبر اٹیکس کے ذریعے بہت ساری جو ہے وہ ٹیکنالوجی ٹرانسفر, فورس ٹیکنالوجی ٹرانسفر بھی کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہماری بہت ساری جو چیزیں ہیں, ہماری بہت ساری جو پروڈکٹس ہیں, ان کو سائبر ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے سائبر اٹیکس کے ذریعے ان کو چوری کیا ہے اور پھر اپنے نام سے مارکیٹ میں سیل آؤٹ کرتے رہے ہیں. اسی طریقے سے جب ہم بات کرتے ہیں اٹ ہیز بیکم دا موسٹ امپورٹنٹ اینڈ میجر ایشو ان انٹرنیشنل ٹریڈ. یہ جو ہم انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں, تو یہ گلوبل ٹریڈ میں ایک بہت بڑھتا ہوا ایک تھریٹ ہے, ایک خطرہ ہے, جس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ کمپنیز کی آپس میں جو پرائیویٹ اون کمپنیز ہوتی ہیں, پرائیویٹائزیشن کی جو کمپنیز ہوتی ہیں جیسے ملٹی نیشنل کارپوریشنز ہیں, ان کی آپس میں ایک قسم کی ٹگ آف وار, ایک کھینچا تانی شروع ہو جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ جو انہوں نے ٹیرفس بڑھائے ہیں چائنیز پروڈکٹس کے اوپر, جس کا ہم نے پہلی ہیڈنگ میں ذکر کیا ٹیرف کمپٹیشن کے حوالے سے یا انکریزنگ ٹیرف کے حوالے سے, تو ہی از آف دا اوپینین دیٹ آئی ہیو امپوزڈ مور ٹیرفس on Chinese product because of these cyber attacks on the basis of which China has theft. چائنا نے جو ہے نا بہت ساری ہماری جو پروڈکٹس, ہماری کمپنیز کو جو لاس ہوا ہے کہ ان کی پروڈکٹس مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہی چائنا ان کے اوپر سائبر اٹیکس وغیرہ کر کے اور سائبر ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے وہ اپنے کھاتے میں ڈال لیتا ہے اور ہماری کمپنیز کو نقصان ہوتا ہے. تو وہ نقصان اس طریقے سے بھی پورا کیا جا سکتا ہے کہ ہم چائنا کے اوپر جو ہے وہ ٹیرف بڑھا دیں, ان کے اوپر ٹیکس بڑھا دیں. تو ون آف دا ریزن از دس. اس کے ساتھ ساتھ چائنا کے جو پریزیڈنٹ ہیں شی جن پنگ, he is also of the opinion that this is a crime and all those people who are being involved in this crime intellectual property theft کے حوالے سے تو ان کو جو ہے وہ سزا دینی چاہیے. اسی طریقے سے نہ صرف امریکہ بلکہ دنیا کے بہت سارے ممالک ایسے ہیں اور آف دا اوپینین دیٹ چائنیز آر انوالوڈ ان دیز سارٹ آف سائبر اٹیکس, کہ جس کے ذریعے وہ بہت سارے جو برانڈز ہیں ان کو ایکچوئل مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہی اپنے نام کے ساتھ جو ہے مارکیٹ میں لے کر کے آتا ہے, جس سے چائنا کو تو فائدہ ہوتا ہے. آف کورس چائنا کی پروڈکشن بڑھتی ہے, چائنا کی انکم بڑھتی ہے, چائنا کے ریسورسز بڑھتے ہیں, لیکن جن کی یہ اوریجنل پروڈکٹ ہوتی ہے ان کو مارکیٹ میں بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. اسی طریقے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں جیسے ایک مثال دی ہوئی ہے یہاں پہ کہ انفیکٹ ملٹیپل چائنیز سٹیزنز ورکنگ فار ایپل ایز انجینئرز were recently arrested for attempting to steal trade secrets from Apple regarding the company's upcoming autonomous vehicles. جب ہم یہ جو اگزامپل ہے اس میں یہی ہے کہ ایپل کمپنی جو ہے جو لیپ ٹاپس وغیرہ اور اب وہ وہیکلس کی طرف بھی آ رہے ہیں, وہیکلس گاڑیاں وغیرہ بنا رہے ہیں, تو ان کے بہت سارے جو چائنیز سٹیزنس تھے جو کہ ایپل کمپنی میں جاب کرتے ہیں ورکرز کے طور کے اوپر, لیبرز کے طور کے اوپر, تو دے ور بینگ اریسٹڈ اور ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ وہ ایپل کی بھی بہت ساری ٹریڈ سیکرٹ اور ایپل کمپنی سے بہت ساری جو اپ کمنگ وہیکلز ہیں, جو گاڑیاں ہیں, ان کے ڈیزائن وغیرہ اور وہ ساری چیزیں چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے ہیں. نیکسٹ ون از گورنمنٹس کنفسکیٹنگ شپمنٹس. اچھا یہ شپمنٹ سے کیا مراد ہے, اس سے پہلے کہ ہم اس کی ڈیٹیل میں جائیں, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ, ایکچولی وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ دیر آر سو مینی کنٹریز ان دس ورلڈ ہو آر لینڈ لاکڈ. بہت سارے کنٹریز ایسے ہیں جو لینڈ لاکڈ کنٹریز ہیں, جن کا اپنا کوئی سمندر نہیں ہے, کوئی سی پورٹ نہیں ہے, اور دنیا کی جو
maximum percentage of trade has been done through sea ports, बंदरगाहों के जरिए जो है, सी पोर्ट्स के जरिए जो है वो ट्रेड होती है. तो इसमें मोस्ट ऑफ द टाइम्स क्या होता है, जो इंटरनेशनल वाटर्स होते हैं उसका एक रूल होता है कि आप उसको रोक नहीं सकते. मिसाल के तौर के ऊपर अफगानिस्तान एक लैंड लॉक्ड कंट्री है और ये अपनी सारी जो चीजें जो इनको सी पोर्ट के जरिए या बहरी जहाज के जरिए जो ये चीजें मंगवाते हैं तो वो फिर पाकिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान तक जाती हैं. इसी तरीके से रशिया इज ऑल्सो लैंड लॉक्ड स्टेट, तो वो भी अपनी प्रोडक्शन जो है वो डिफरेंट कंट्रीज के थ्रू मंगवाता है. तो इसमें होता क्या है, इसमें कुछ कंट्रीज जो है वो ऑफिशियली गवर्नमेंट लेवल के ऊपर जो है जो वेसल्स होते हैं, जो शिप्स होते हैं, जो कार्गो शिप्स होते हैं, उनको जो है वो पायरेट्स के जरिए या अपने इन्फ्लुएंस के जरिए जो है उनको समंदरों के अंदर जो है किडनैप कर लिया जाता है, होस्टेज बना लिया जाता है, यरगमाल बना लिया जाता है और फिर अपने पोलिटिकल जो उनकी जो डिमांड्स होती हैं वो पूरी करने के लिए दूसरे ममालिक को ब्लैकमेल किया जाता है. फॉर एग्जांपल सोमालिया में जो है वो इंटरफेयरिंग विद शिपमेंट्स ऑन द ओशंस, गवर्नमेंट आर नॉट एक्टिवली intercepting vessels and their cargo on a much larger scale. For example, the nation of Iran has recently seized 3 oil tankers in the Persian Gulf. ये जो पर्शियन गल्फ में ईरान की तरफ से भी इसको ये चीजें सामने आई हैं कि वो भी जो इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर जो सी ट्रेड है, जो शिप्स हैं, उनको जो वेसल्स हैं, वेसल्स बेसिकली जो है वो पानी के ऊपर चलने वाले जहाजों को या बहरी जहाजों को हम वेसल्स कहते हैं, तो वो उन्होंने भी इसको रुकावट डालने की कोशिश की है. तो ईरान इज डूइंग दिस एज ए रिटेलिएशन फॉर द स्ट्रिक्ट सैंक्शंस दैट द यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट हैज प्लेस्ड ऑन इट. ईरान ऐसा क्यों करता है? ईरान जो है ये रिएक्शन के तौर के ऊपर, रिटेलिएशन के तौर के ऊपर अमेरिकन पॉलिसीज को सामने रखते हुए और खास तौर के ऊपर जो इकोनॉमिक सैंक्शंस, जो माशी पाबंदियां अमेरिका ने ईरान के ऊपर लगाई हैं, तो उसके रद्द अमल के तौर के ऊपर, रिएक्शन के तौर के ऊपर ये सब कुछ करता है. Trump's sanctions are an attempt to choke off Iran's oil sales. ट्रम्प की जो सैंक्शंस का मकसद है वो ये है कि ईरान की जो ऑयल सेल है उसको रोका जाए. तो फिर बदले में ईरान भी यही करता है कि इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर जो एक स्टेट ऑफ हार्मन्स है वहां से जो है जितने भी शिप्स गुजरते हैं खासतौर के ऊपर अमेरिकन ट्रेड के हवाले से, तो उनको वो जो है वो हर्डल क्रिएट करता रहता है. प्रेसिडेंट ट्रम्प इज ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन कि जो एक 2015 में जो न्यूक्लियर डील साइन की गई थी ओबामा के दौर में, प्रेसिडेंट ओबामा के दौर में ईरान के साथ, उसको भी रीनिगोशिएट किया जाए क्योंकि ईरान के ऊपर वो मजीद सख्त कार्रवाई करने का इरादा रखता है फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस के हवाले से, इकोनॉमिक सैंक्शंस के हवाले से. तो इसी तरीके से जो है द रीसेंट सीजर्स मेड बाय ईरान हैव इरिटेटेड प्रेसिडेंट ट्रम्प. जो अभी रिसेंटली जो हाल ही में ईरान ने जो 3 जो ऑयल टैंकर्स की हमने बात की है, ऑयल शिपमेंट्स के हवाले से और ऑयल शिप्स के हवाले से बात की है, उसको रोकने के बाद जो है ना प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है ही इज मोर कॉन्शियस और वो इरिटेट है इस चीज से. तो इस हवाले से यूनाइटेड स्टेट्स ने वेस्टर्न जो अलाइज हैं, इसके जो मगरबी अलाइज हैं, जैसे जर्मनी है, जैसे बरतानिया है, जैसे फ्रांस है, जैसे इटली है, ये जो यूरोप के जितने भी कंट्रीज हैं, इनको एक सजेशन दी है ट्रम्प ने कि जो है ये जो हमारे शिपमेंट्स होती हैं, ये जो हमारी कार्गो शिप्स वगैरह होती हैं जो कि ईरान के रास्ते और दीगर जो मिडिल ईस्ट नेशंस के समुद्री रास्ते के थ्रू जो है वो अपनी ट्रैवलिंग को और टुक प्लेस करती हैं, तो उनको जो है ना वो मिलिटरीली सिक्योरिटी फराहम की जाए, जिसके जवाब में जर्मनी ने जो है वो इनकार किया है सबसे पहले कि जर्मनी इस फेवर में नहीं है कि इन शिप्स को जो है वो मिलिटरीली प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाए ईरान की तरफ से भी और जितने भी दूसरे जो आपके मिडिल ईस्ट के कंट्रीज हैं, अरब कंट्रीज हैं, जिनकी तरफ से इन चीजों को खतरा है कि आपकी ट्रेड को ये डिसमिस कर सकते हैं. तो जर्मनी ने ऐसा करने से इनकार कर दिया और सदर ट्रम्प, प्रेसिडेंट ट्रम्प की जो एक सजेशन है उसको जो है उन्होंने रिजेक्ट किया. उसकी वजह ये है कि मैनी ऑफ द नेशंस डू नॉट वांट टू हैव कॉन्फ्लिक्ट विद ईरान एंड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. वो नहीं चाहते कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो है बाकायदा तौर के ऊपर किसी किस्म का मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट जन्म ले, बिकॉज देयर इज स्टिल अ पोटेंशियल बिटवीन अमेरिका एंड ईरान, यूएसए एंड ईरान टू बी इंगेज देमसेल्व्स इनटू अ फुल फ्लेज वॉर. तो इस हवाले से बहुत सारे जो अमेरिकन अलाइज हैं वो इस बात को इतना ज्यादा जो है वो नहीं वो करना चाहते, क्या बोलते, इश्तिआल नहीं दिलाना चाहते, इसको प्रवोक नहीं करना चाहते इस चीज को कि जो है ईरान और अमेरिका के दरमियान जो है वो किसी किस्म का मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो. अब देयर इज स्टिल लॉट्स ऑफ होप फॉर द फ्यूचर ऑफ ट्रेड डिस्पाइट करंट टेंशन. तो इस हवाले से इस चीज को भी सामने रखना जरूरी है कि इट्स नेवर टू लेट. वो कहते हैं, इंग्लिश में कहते हैं ना कि इट्स नेवर टू लेट. Still there are so many opportunities, still there are so many methodologies on the basis of which we can eliminate such sort of threats
to international trade thanks to increase in modern technology. ٹیکنالوجی اتنی زیادہ ہے جس کو یوز کر کے ہم اپنی یہ جو ڈفرینسز ہیں, یہ جو ان کی ٹریڈ کے حوالے سے جو ہرڈلز ہیں, جو تھریٹس ہم نے پڑے ہیں, ان کو دور کیا جا سکتا ہے. International trade is still thriving. However, the extensive amount, it appears that many nations do not want to partake in conflict between these two countries. ٹھیک ہے جی. اچھا, اس حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں, the extensive amount of rising tariffs, counterfeiting and intellectual property theft and government seizure of vessels are all creating problems for global trade right now. یہ بات اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ یہ جو تین چیزیں ہم نے پڑھی ہیں, انٹلیکچوئل پراپرٹی تھیفٹ کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں, رائزنگ ٹیررس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, یا گورنمنٹ انٹروینشن ان سی ویسلس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, یہ تینوں چیزیں اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے گلوبل ٹریڈ ہیز بین انکریزنگ اینولی پر ایئر. جو ہے گلوبل ٹریڈ میں اضافہ بھی ہو رہا ہے, نئے کانٹریکٹ بھی سائن ہو رہے ہیں, نئے ایگریمنٹس بھی سائن ہو رہے ہیں ٹریڈ کے حوالے سے. مطلب دیز پرابلمس اپیئر ٹو ریزالو موسٹلی اراؤنڈ 3 نیشنز. یہ جو پرابلمس ہیں, جو تینوں پرابلم ہم نے ڈسکس کی ہیں, تو یہ تینوں پرابلم موسٹلی جو ہے وہ چائنا, امریکہ اور ایران کے بیچ میں ہیں. اور یہ تینوں جو ہیں, آل آف 3 نیشنز آر گریٹ نیشنز ان دا سینس دے ڈو ہیو دیئر ڈفرنٹ پولیٹیکل آئیڈیالوجیز. پولیٹیکل آئیڈیالوجیز کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ان کا جو نظام حکومت ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہے. ان کی جو پولیٹیکل آئیڈیالوجیز ہیں, جسے ہم سیاسی نظریات کہتے ہیں, وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں. جیسے ایران ایک اسلامی ریاست ہے, چائنا جو ہے وہ کمیونسٹ آئیڈیالوجی کی ایک اسٹیٹ ہے, امریکہ جو ہے وہ ایک ویسٹرن ڈیموکریسی کی ایک اور لبرل ڈیموکریسی کی جو ہے وہ علامت اور ایک سمبل سمجھا جاتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہاں پر جو ہے وہ کیپٹلسٹ اسکول آف تھاٹ جو ہے وہ رول کرتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے نا, یہ تینوں اپنے اپنے ریجن کے حوالے سے, اپنے اپنے پلیس کے حوالے سے, all these 3 nations, all these 3 countries are considered to be very much powerful. So it is unclear how the tension between these 3 nations will be resolved in the future, but still we can hope that the people around the world who work in and depend on global trade, export numbers continues to grow worldwide, new trade deals are being signed regularly, and they hope, and the hope will be that current problems can be solved quickly and peacefully. اور اس بات کا جو ہے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں, اور صرف اس پر امید رکھی جا سکتی ہے کہ ان تینوں کنٹریز کے درمیان یہ جو 3 قسم کے مختلف ٹریڈ ایشوز ہیں, ٹریڈ کانفلکٹس ہیں, ان کو پیسفلی اور جلدی سے کوئکلی ریزالو کر لیا جائے گا. سو اسٹوڈینٹس, اٹ واز آور ٹوڈیز ٹاپک. If you have any problem, any question, do let me know. I will try to answer your questions. Thank you.